अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की गेम में वापसी हुई है और बड़ी शानदार वापसी हुई है। कुछ लोग ये ख्याल कर रहे थे कि इमरान खान का अब अल्लाह हाफिज है, जिसे रात को भी फैसल वाडा ने एक प्रोग्राम के अंदर बैठकर ये कहा कि अगला जो इलेक्शन होगा उसमें इमरान खान बिल्कुल भी नहीं होगा, उसमें तहरीक इंसाफ भी इवन नहीं होगी। तो थोड़ी सी इस सूरत हाल का जायजा लेते हैं, कुछ ताज़ा तरीन खबरें, और जो लोग ये सोच कर बैठे हुए थे कि अब इलेक्शंस नहीं होंगे उनके लिए भी इसके अंदर एक जवाब है। और उसके साथ साथ शहबाज शरीफ, जिनकी आखिरी रसूमात जो है वो अब अदा होना शुरू हो गई है, ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। या पहले बात कर लेते हैं जरा ये जो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हुआ, बिल्कुल वही फॉर्मूला जो कश्मीर के अंदर अप्लाई हुआ था, जो अक्सरियत थी उसको अकलियत में बदल दिया, और यही फॉर्मूला अब गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी अप्लाई हुआ और गुलबर खान जो है वो गिलगित बल्तिस्तान के नए सीएम बन गए और तहरीक इंसाफ की जो अक्सरियत थी उसको अकलियत में बदल दिया। और आप ये देखें कि जो बंदा जिसको इमरान खान ने खुद मुंतखब किया, खालिद खुर्शीद खान के बाद जिस बंदे को इमरान खान ने वज़ीर आला नॉमिनेट किया, वो बंदा भी भाग गया, जिसको खुद खान ने कहा था कि ये मेरा उम्मीदवार है। और वाज़े तौर पे अक्सरियत थी तहरीक इंसाफ की, 24 लोग तहरीक इंसाफ के पास थे, 17 लोगों की जो है वो कोरम चाहिए था, 17 नंबर चाहिए थे वज़ीर आला बनाने के लिए। तहरीक इंसाफ के पास अक्सरियत थी, लेकिन वो भी खत्म हो गई और एक बिल्कुल नया बंदा जो है वो वहां सीएम बन गया और तहरीक इंसाफ की हुकूमत वहां बर्बाद हो गई, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह कश्मीर के अंदर हुई थी। अच्छा, अब आप ये देखें कि आज क्या हुआ। आज शहबाज शरीफ साहब ने खिताब किया, उन्होंने कहा जी कि झुर्लू इलेक्शन हुए थे और उसमें इमरान खान जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के कंधों के ऊपर बैठ कर आया था। तो शहबाज शरीफ को आज बिल्कुल नजर नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है। शहबाज शरीफ को कश्मीर के अंदर जो हुआ वो नजर नहीं आ रहा। शहबाज शरीफ को जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हो रहा है वो नजर नहीं आ रहा। और शहबाज शरीफ को जो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हुआ वो भी नजर नहीं आ रहा। लेकिन वो कह रहे जी कि झुर्लू इलेक्शन जो है वो इमरान खान के लिए किया गया था और उसमें उनको आउट किया था, शहबाज शरीफ को आउट किया था। और आज शहबाज शरीफ जो है जो बैठे हुए थे किला ठोक के कि मैंने किसी सूरत भी नहीं जाना, तो अब उन्होंने खुद इस चीज का एतराफ कर लिया कि भाई हम जा रहे हैं और हमारी आखिरी रसूमात भी जो है वो शुरू होने वाली हैं। तो अब जी हो क्या रहा है कि अगले हफ्ते से जो आखिरी इजलास होगा इस हुकूमत का वो तलब किया जाएगा और उसके बाद ये हुकूमत खत्म हो जाएगी। ये हुकूमत खत्म होने की जो ऑफिशियल डेट लोग बता रहे हैं वो 14 अगस्त है, लेकिन उससे पहले ये खत्म करने की कोशिश करेंगे। अगर ये 9 या 10 की दरमियानी रात को करेंगे तो इसका मतलब होगा कि इनको 90 रोज मिलेंगे, ये 90 रोज के ऊपर जाना चाह रहे हैं। और ये इस वक्त एक हकीकत है, चूंकि IMF ने इनको जो है वो डंडा दिया हुआ है। आप ये सोच रहे थे कि हम हुकूमत के अंदर बैठे रहेंगे, हम निगरान सेटअप को लंबा कर देंगे, लेकिन अब ऐसा नहीं हो रहा। इन्होंने जितना जोर लगाया, जितनी इन्होंने नई नई हिकमत अमलियां बनाई, वो फ्लॉप होती जा रही हैं। क्यों फ्लॉप होती जा रही है नाजरीन? वो इसलिए फ्लॉप होती जा रही हैं क्योंकि आज तो IMF ने इनको दे दिया, $1.2 अरब दे दिया, वो पाकिस्तान के अंदर वो पैसा आ भी गया, लेकिन आगे क्या होगा? क्या इसके ऊपर ये मुल्क चलेगा? नहीं चलेगा। आगे इनको मजीद पैसे आने, वो जो बाकी पैसे आने वो कैसे आएंगे? वो एक उसके लिए फॉर्मूला बनाया है और फॉर्मूला IMF ने खुद बनाया कि हम आपको 1 अरब देंगे, उसके बाद जो निगरान हुकूमत आएगी 1 अरब उसको देंगे, और उसके बाद जो दूसरी मुंतखब हुकूमत आएगी 1 अरब उसको दिया जाएगा। तो ये जो आज उन्होंने 1 अरब दिया, उसके साथ उन्होंने कुछ बातचीत की है। उन्होंने कहा है जो यहाँ के जो IMF के नुमाइंदे, और यही वजह कि शहबाज शरीफ की आज चीखें निकल रही हैं कि वो ये कहने के ऊपर मजबूर हो गए कि IMF का जो प्रोग्राम था ये कोई हलवा नहीं था, हमने बड़ी इसके लिए मेहनत की है। तो आज उन्होंने क्या कहा IMF ने? उन्होंने कहा जी कि आपको जो मुआहदा आपने हमारे साथ किया है, आपको इस मुआहदे की जो शराइत है इसके ऊपर आपने सख्ती से अमल दरामद करना होगा। आप ये इससे बाहर नहीं जा सकते। आपको पूरी लगन के साथ, पूरी मेहनत के साथ इस मुआहदे को, इसका पास रखना होगा और इसके ऊपर अमल दरामद करना होगा। और आप ये सोचें कि देखें, अगर ये इलेक्शंस नहीं करवाएंगे या उससे ये बाहर भागने की कोशिश करेंगे तो ये किस मुंह से IMF के पास जाएंगे कि भाई हमारे, ये क्या बताएंगे उनको? जो एक इतना बड़ा इदारा, वो देखेगा यार एक मुल्क के अंदर अदालतों के फैसले नहीं माने जा रहे, इलेक्शन वक्त के ऊपर नहीं हो रहे, तो इसका मतलब यहाँ कोई भी चीज यकीनी नहीं है, तो लिहाजा इनको पैसे ना दो। तो ये हो नहीं सकता। मुझे तो बड़ा ताज्जुब होता है कि टीवी के ऊपर बैठकर फैसल वाडा साहब या कोई दूसरे जो बड़े बड़े तजियाकार हैं वो किस तरह से ये बोल रहे थे कि भाई हम इलेक्शंस नहीं होने देंगे, या इलेक्शंस नहीं होंगे, या तहरीक इंसाफ माइनस होगी, या इमरान खान माइनस हो जाएगा। किस कानून के तहत तहरीक इंसाफ माइनस होगी? किस कानून के तहत? इमरान खान चले नायल जरूर हो सकता है, लेकिन तहरीक इंसाफ आउट नहीं हो सकती। और इसलिए आउट नहीं हो सकती
کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ جو ملٹری ٹرائل کا معاملہ ہے سویلین کا، اب سپریم کورٹ جو ہے وہ اس سے بالکل پیچھے ہٹ گیا. لیکن آج کیا ہوا ہے، آج بڑا اپسیٹ ہوا اور بڑا سرپرائز آیا. سرپرائز یہ آیا کہ وہ جو کیس ہے ملٹری ٹرائل والا، وہ اس کو 6 رکنی بینچ سنے گا اور یہ 18 جولائی سے اس کیس کی سماعت ہوگی. اور یہ تحریک انصاف کی استدعا تھی، آپ کو پتہ ہے اس کے اوپر بڑا شور بھی مچا اور اس کے بعد سپریم کورٹ کے اوپر یہ تنقید ہوئی کہ اب یہ معاملہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا اور اس کے بعد اب کچھ بھی نہیں ہوگا. لیکن سپریم کورٹ نے آج اس کیس کو اٹھا دیا دوبارہ. اور اس میں کیا ہوگا، سویلین کا جو فوجی عدالتوں کے اندر ٹرائل ہے، چونکہ حکومت کے پاس تو کوئی ایک بھی چیز نہیں ہے کہ جس کے اوپر وہ انحصار کر کے عمران خان کو گیم سے آؤٹ کر سکے. اور اب سپریم کورٹ، یہ کبھی ہو نہیں سکتا کہ سپریم کورٹ ایک اپیکس فورم ہے، وہ اتنی آسانی سے جو سویلین ہے ان کا جو ٹرائل ہے وہ اس طرح سے عام عدالتوں کے بجائے ملٹری کورٹس کے اندر ہونے دے. چونکہ وہ کچھ چیکس ضرور لگائے گا اور معاملہ ظاہر ہے ڈیبیٹ کھلے گی، اوپن ہوگی، پتہ چلے گا کہ کیا کیا ایشوز ہیں، سویلین کورٹس کے کیا ایشو ہیں، ملٹری کورٹس کے کیا ایشو ہیں. ڈیبیٹ ابھی اوپن ہونے جا رہی ہے. تو اب اس کے ساتھ ایک اور اپسیٹ بھی ہوا، وہ یہ ہوا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جس کے اوپر قاضی صاحب کو بہت اعتراض تھا، اس کو بھی سپریم کورٹ نے اب جو ہے وہ فکس کر دیا ہے. تو اطلاعات یہ ہے، اسیسمنٹ بھی یہ ہے کہ یہ دونوں جو کیسز ہیں ان کے فیصلے بہت جلد ہونے والے ہیں. تو اس لیے یہ اب نہیں کہا جا سکتا کہ تحریک انصاف گیم سے آؤٹ ہو جائے گی یا عمران خان گیم سے آؤٹ ہو جائیں گے. ہاں، آپ یہ ضرور کر سکتے ہیں، ممکن آپ عمران خان کو نائل کر دیں، اور جس کے لیے جس طرح سے ابھی حالات نظر آ رہے ہیں، جو واقفان ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن وقت کے اوپر ہوں گے. اور اس کی ایک سب سے بڑی دلیل یہ بھی پیش کی جا رہی ہے کہ یہی ایک وجہ ہے، چونکہ پریشر ہے، ٹائم بہت کم ہے، اور اس لیے کہا جا رہا ہے کہ سپیڈی ٹرائل ہو عمران خان کا اور عمران خان جو ہے وہ اس سے نکل جائے. اور یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ عمران خان تو نائل ہو سکتا ہے، چلیں کر لیں گے آپ، لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پوری تحریک انصاف ایک ملک کی جو سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے اس کو آپ گیم سے آؤٹ کر دیں، اس کو آپ کالعدم کروا دیں؟ یہ ممکن نہیں ہے. اور یہ کسی کی خواہش تو ضرور ہو سکتی ہے، لیکن اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو سکتا، چونکہ دنیا دیکھ رہی ہے، یہ مذاق نہیں ہے. جمہوری پروسیس میں لوگ بائیکاٹ کر دیں گے، لوگ اس الیکشن کا حصہ ہی نہیں بنیں گے، تو آپ ٹرن آؤٹ کیسے پورا کریں گے؟ بہرحال اب جو صورتحال ہے وہ تحریک انصاف کے لیے ایک طرح سے اچھی بھی ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کی جو بات چیت ہوتی ہے اس کو میڈیا کے اوپر آنر کرنے کا موقع مل بھی جاتا ہے. اور بہت سارے لوگ ڈاؤٹ بھی کرتے ہیں کہ یہ کیا وجہ ہے کہ کسی اور رہنما کی جو ٹاک ہوتی ہے وہ میڈیا کے اوپر نہیں آتی، کسی اور کی خبر تک نہیں آتی. پرویز الہی کی اور شاہ محمود قریشی کی خبریں آتی ہیں. آج بھی پرویز الہی صاحب کی خبر آئی کہ ان کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہے، ان کے لیے کھانا بھی پہنچ گیا. اور جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں ان کی بھی خبر آ جاتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ ہونا چاہیے، اور یہ جو پی ڈی ایم کی سیاسی جماعتیں ان کے اندر اختلاف ہے ان کی تصویر بھی چل جاتی ہے. باقی آپ یہ دیکھیں کہ تحریک انصاف کے کسی بھی رکن کی کوئی خبر نہیں چلتی. شہریار افریدی جس کے اوپر مصائب کے پہاڑ ٹوٹ گئے اس کی کوئی خبر نہیں آئے گی، اور کسی رکن کی کوئی خبر نہیں آئے گی. فیصل واڈا کی ضرور خبریں آئیں گی کہ وہ کہتے ہیں جی مراد سعید کے پاس لیپ ٹاپ ہے، اس کو بھی لے کے آ جائے. یہ خبر چلتی ہے، لیکن ان کے حق میں کوئی خبر نہیں چلتی. تو یہ اب صورتحال ضرور ہے. اور دوسری طرف یہ خبر بھی ہے کہ جو بی این پی تھی، اب اس نے بھی اعتراض اٹھایا کہ آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کی کیا ملاقاتیں ہوئی ہیں دبئی کے اندر. تو اب جو تحفظات ہیں وہ دن بدن جو ہے وہ گہرے ہوتے جا رہے ہیں، جو لڑائی ہے وہ دن بدن گہری ہوتی جا رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب الیکشنز آ رہے ہیں، اور یہ جو لڑائی ہے یہ بھی ایک اس چیز کی طرف اندھی ہے کہ جتنا الیکشن قریب آتے جائیں گے ان کی آپس میں لڑائیاں شروع ہوگی. اور یہ جو آخری اجلاس بلایا گیا ہے، مجھے لگتا ہے کہ آپ کوئی ایک بھی جو قانون سازی انہوں نے اب نواز شریف کے حق میں کرنی ہے یا اپنے آپ کو اس سے بری کرنا ہے، تو مجھے لگتا ہے یہ اس میں وہ کریں گے اور اس کے بعد یہ گھر جائیں گے. اور ایک چیز یاد رکھیں، جس دن یہ یہاں سے ان کی آخری رسومات ہوں گی، یہ جب جائیں گے اس کے بعد جو پھر ایک اور آئے گی نا، ایک دیوار جو گرتی ہوئی دیوار ہوگی، تو اس کو ایک دھکا لگانا پھر آسان ہو جائے گا. تو یہ جو چپکے ہوئے یہ نکلیں گے، اس کے بعد نگران سیٹ اپ آئے گا، تو نگران سیٹ اپ سسٹین نہیں کر سکے گا. گو کہ پنجاب کے اندر تو انہوں نے بڑا کر لیا اور پوری بدماشی کی انہوں نے، اور جو الیکٹڈ حکومت کے پاس جو اختیارات نہیں ہوتے انہوں نے وہ بھی چلائے، اور ان کو منہ کی بھی کھانی پڑ رہی ہے. کچھ فیصلے معطل بھی کر دیے عدالتوں نے ان کے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نگران سیٹ اپ سے ملک کو 1 سال کے لیے یا 6 مہینے کے لیے چلائیں. یہ اس کی کوئی ایگزامپل بھی نہیں ہے، اور نہ ان کے اندر اس کی گنجائش ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.